दफाई महाज पर पाकिस्तान के लिए दो बड़ी खुशखबरियां सामने आई हैं। पाकिस्तान ने तैमूर मिज़ाइल तैयार कर लिया है। ये मिज़ाइल 7 से 8 हज़ार किलोमीटर तक की रेंज रखता है। इसको रोकना मुश्किल तरीन काम है और ये मिज़ाइल बैनुल बर आज़मी मिज़ाइल है। इस मिज़ाइल के हवाले से कुछ होशरुबा तफसीलात सामने आई हैं। सरकारी और मुस्तनद ज़राए से ये तफसीलात सामने नहीं आई, लेकिन दुश्मन ममालिक ये दावा कर रहे हैं कि पाकिस्तान ने इस मंसूबे को जानबूझकर पोशीदा रखा हुआ है। उसकी क्या वजूहात हैं, पाकिस्तान ने पोशीदा क्यों रखा हुआ है और अब दुश्मन ममालिक इस पर शोर क्यों डाल रहे हैं, उन उन पर तैमूर मिज़ाइल का खौफ क्यों तारी है, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा पाकिस्तान ने, मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया कि चीन से मज़ीद 16J-10C तैयारे ख़रीदे हैं। 20 पाकिस्तान के पास पहले हैं, 16 मज़ीद खरीदे जा रहे हैं। इस तरह ये 36 तैयारे हो जाएंगे। खबर ये नहीं है, असल खबर यह है कि चीन ने J-10C के साथ एक नया मिज़ाइल लगा दिया है, एक नए मिज़ाइल के साथ उसको इंटीग्रेट कर दिया है और ये इंतहाई लीथल मिज़ाइल है। और इस तरह पाकिस्तान के पास 36 तैयारे हैं, तो पाकिस्तान बैक वक्त 36 को अगर 2 से मल्टीप्लाई कर लिया जाए तो 72 मिज़ाइल्स बैक वक्त हवा में लेके जाके फायर कर सकता है। और ये इंतहाई ख़तरनाक मिज़ाइल हैं। एक एक मिज़ाइल का वज़न 1 टन के करीब है। ये मिज़ाइल कितने ख़तरनाक हैं, इस पर भी बात करेंगे और J-10C के नए तैयारों की इंडक्शन के हवाले से भी बात करेंगे। पाकिस्तान इस वक्त मुकम्मल तौर पे छाया हुआ है और उसके पीछे एक ही वजह है, एक ही हाथ है, फील्ड मार्शल। और फील्ड मार्शल को कत्ल करने का जो मंसूबा सामने आया है, उस मंसूबे के जो रूह रवां हैं, जो उस मंसूबे के असल मास्टरमाइंड हैं, उनके ख़िलाफ़ उनके गिर्द घेरा तंग कर दिया गया है। और बरतानिया में बैठे वो मास्टरमाइंड्स इस वक्त एक्सपोज हो चुके हैं। उनके खिलाफ क्या कार्रवाई करने जा रहा है पाकिस्तान, इस पर बात करेंगे। और पाकिस्तान ईरान की न्यूक्लियर बम बनाने में मदद कर रहा है। खुफिया दस्तावेज़ात लीक हुई हैं। रशिया के प्रेसिडेंट और अमेरिका के प्रेसिडेंट आपस में गुफ्तगू कर रहे हैं और वो गुफ्तगू ये है कि पाकिस्तान किस तरह से ईरान को मदद दे रहा है एटमी हथियार बनाने में, इस पर भी बात करेंगे। और बैड स्ट्राइक प्लान कल भी बात करनी थी, वो बहुत सारी और ख़बरों के बीच बात मिस होगी, तो आज इस बैड स्ट्राइक प्लान पर सबसे पहले बात करेंगे। मैं हूं यासिर जराल और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। सबसे पहले बात करेंगे बैड स्ट्राइक प्लान पर। बेसिकली बैड स्ट्राइक प्लान की जो इस्तिलाह है, ये भारतीय मीडिया की जानब से सामने आई। भारत के जो अकाउंट्स हैं ट्विटर पे एक्टिव होते हैं, भारतीय फ़ौज का नैरेटिव लेके आते हैं, भारतीय हुकूमत का, मोदी सरकार का नैरेटिव लेके आते हैं। उन अकाउंट्स ने एक साथ ये यलगार कर दी और अंग्रेज़ी में ट्वीट्स करना शुरू कर दिए ताकि इंटरनेशनल मीडिया भी इसको देखे। और एक इस्तिलाह इस्तेमाल की गई BAT, यानी कि बैड स्ट्राइक प्लान। इस प्लान के बारे में जो इंडियन मीडिया ने और जो ट्विटर अकाउंट भारतीय हुकूमत की ज़ुबान बोलते हैं, उन्होंने ये प्रोपोगेट करना शुरू कर दिया कि पाकिस्तान ने भारत के ख़िलाफ़ बैड स्ट्राइक प्लान एक्टिवेट कर रखा है। बैड स्ट्राइक प्लान क्या है? भारतीय मीडिया ये कहता है कि पाकिस्तानी फ़ौजी पाकिस्तानी हुकूमत LOC पर भारतीय फ़ौज को इंगेज करते हैं, BSF को इंगेज करते हैं, जो बॉर्डर सिक्योरिटी फ़ौज है, आर्मी है, उनको एक पॉइंट पे इंगेज किया जाता है और फिर दूसरे पॉइंट से मुजाहिदीन को इन्फिल्ट्रेट करवाया जाता है कश्मीर के अंदर। और इसके लिए उन्होंने कुछ सबूत पेश किए और एक वीडियो जारी की कि ये देखें, ये ड्रोन फुटेजेस हैं हमारे पास और ये लोग भारत के अंदर दाखिल हो रहे हैं पाकिस्तान से। खैर, ये एक पूरा मामला बनाया गया, हवा बनाया गया, अपने लोगों को डराया गया कि देखें पाकिस्तान मुजाहिदीन भेज रहा है और पाकिस्तान के मुजाहिदीन भेजने से भारत में अमन व अमान ख़राब होगा। जबकि इसमें मैंने आपको पहले भी एक वीडियो में बताया था कि एनिमी डाइवर्जन प्लान ये एक ऐसा मंसूबा है जिस पे भारत काम कर रहा है। और ये बैड स्ट्राइक प्लान की इस्तिलाह निकालना, इसको प्रोपोगेट करना, ये उसी एनिमी डाइवर्जन प्लान का हिस्सा है। बेसिकली ना तो पाकिस्तान ऐसा कोई प्लान लॉन्च किया है और ना ही पाकिस्तान ऐसा कोई किसी प्लान पे काम कर रहा है। जैसा कि हमारे फील्ड मार्शल कई बार कह चुके हैं, हमारे DGISPR कई बार कह चुके हैं कि पाकिस्तान छुप के पीठ के पीछे वार नहीं करता। जब पाकिस्तान वार करता है, जब पाकिस्तान हमला करता है, जब पाकिस्तान आपके ख़िलाफ़ कोई प्लान बनाता है, तो फिर पूरी दुनिया बताती है कि आपके साथ ये पाकिस्तान ने किया। पाकिस्तान को कुछ भी छुप कर करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। हम जब भी करते हैं सामने से आके सीना तान के करते हैं। और ये जिस प्लान का आप इल्ज़ाम पाकिस्तान पे लगा रहे हैं और पाकिस्तान को आलमी सतह पे उसकी जो इमेज है उसको ख़राब करने की कोशिश कर रहे हैं, तो आप नाकाम हो चुके हैं। क्योंकि आपने जो वीडियो फुटेजेस और जो सबूत पेश किए,
وہ انٹرنیشنل میڈیا بھی ماننے کو تیار نہیں ہے اور کوئی بھی یہ ماننے کو تیار نہیں ہے. نہ تو اس میں یہ پتہ چل رہا ہے کہ یہ لوگ کون ہیں, ان کی شکلیں واضح نہیں, نہ اس میں یہ پتہ چل رہا ہے کہ یہ لوگ کس ایریا میں گھوم پھر رہے ہیں, نہ تو ریجن کا پتہ چل رہا ہے, نہ ایریا کا پتہ چل رہا ہے. ہمیں کیا پتہ آپ نے کہاں پہ کچھ لوگوں کو جنگل میں گھسا کے وہ ویڈیو بنا لی اور الزام پاکستان پہ لگا دیا. تو یہ بیڈ سٹرائک پلان بھارتی اصطلاح ہے جو پاکستان کو بدنام کرنے کے لیے یوز کی جا رہی ہے, جبکہ اصل میں پاکستان نے ایسا کوئی پلان لانچ نہیں کیا, اور جب پاکستان کرے گا تو تانوں لگ پتہ جائے گا. پاکستان کے حوالے سے ایک اور خبر سامنے آ رہی ہے کہ پاکستان نے ایک بین البراعظمی میزائل بنا لیا ہے جس کا نام تیمور رکھا گیا ہے. 7 سے 8,000 کلومیٹر تک اس میزائل کی رینج ہے, انتہائی خطرناک میزائل ہے. شہین, گوری اور جو ہمارے فاتح میزائل ہیں اور ابابیل میزائل ہیں ان سے بھی زیادہ گھاتک اور خطرناک میزائل ہے, اور پاکستان نے یہ جان بوجھ کر منصوبہ خفیہ رکھا ہوا ہے, اس کے سامنے نہیں لایا جا رہا اس منصوبے کو. اور اس کی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ پاکستان ہمیشہ اپنے دشمن کو اپنی ممکنہ صلاحیت سے لا علم رکھتا ہے تاکہ اس کے دشمن کو پتہ نہ چلے کہ پاکستان اس کے ساتھ کیا کیا کر سکتا ہے. مئی کی جنگ اس کی ایک واضح ثبوت ہے, جب دشمن کو اس وقت پتہ چلا جب ان کے 8 طیارے گر گئے اور انہیں پتہ چلا کہ پاکستان کے پاس تو PL-15 میزائل بھی موجود تھے, اور ایسا ہی یہ تیمور میزائل ہے. اب انٹرنیشنل میڈیا اس پہ بات کر رہا ہے کہ پاکستان نے یہ صلاحیت حاصل کر لی ہے, پاکستان کے پاس یہ میزائل موجود ہے, لیکن پاکستان اس پہ بات نہیں کر رہا. ایک اور خبر ہے پاکستان کے حوالے سے, یہ بڑی خوشخبری ہے. پاکستان نے, میں نے آپ کو بتایا, J-10C کی مزید طیارے آرڈر کیے ہیں, 16 مزید طیارے آ رہے ہیں. اس طرح پاکستان کے پاس 36 J-10C ہو جائیں گے. چین نے J-10C طیاروں کو ایک نئے میزائل سے انٹیگریٹ کر دیا ہے. اس میزائل کا نام ہے YJ-21. اس کی رینج ہے 1500 کلومیٹر اور اس کی رفتار ہے ماک 10. اس کا کم رینج والا جو میزائل ہے وہ 500 کلومیٹر کا ہے. اس سے پہلے پاکستان کو سیم اسی سے ملتا جلتا میزائل, یہ بلاسٹک میزائل ہے, اس کو روکنا مشکل ہوتا ہے. اسی کا جو کم کیٹاگری کا میزائل ہے جسے YJ-17 کہتے ہیں, پاکستانی JF-17 تھنڈر پر اس کو انٹیگریٹ کیا گیا اور یہ اینٹی شپ بلاسٹک میزائل ہے. اب اس کا ایک جدید ورژن بنایا گیا ہے جس کو J-10C کے ساتھ انٹیگریٹ کیا گیا ہے. یہ میزائل 1000 کلو گرام وزنی ہے, یعنی کہ 1 ٹن وزنی ہے, اور یہ میزائل 1500 کلومیٹر تک مار کر سکتا ہے. 1500 کلومیٹر دور سے اڑے گا تو سمندر میں کسی بھی جہاز کو, کسی بھی شپ کو برباد کر دے گا, تباہ کر دے گا, اور اس کو روکنا مشکل ہوگا. اور یہ ایک بڑی اچیومنٹ ہے اور اس کا فائدہ پاکستان کو ہوگا کیونکہ پاکستان کے پاس 36 کے قریب J-10C ہیں, اور یہ میزائل جب اس کے ساتھ انٹیگریٹ ہو جائیں گے تو پاکستان کی فضائی قوت مزید بڑھ جائے گی. اس کے علاوہ ایک اور خبر ہے, امریکی خود مان رہے ہیں کہ امریکہ کا چھوڑا ہوا اسلحہ افغانستان میں پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہا ہے اور اس سے پاکستان کے اندر دہشت گردی کی جا رہی ہے. پاکستان کی سرحد پہ بھارت ایک فوجی اڈا بنا رہا ہے, نیا فوجی اڈا, اور بھارت یہ سمجھتا ہے کہ اپنے ساز و سامان سے, اپنے جو تعداد ہے اس سے پاکستان کو ڈرا لے گا, ہائف کر لے گا. تو یہ ان کا خواب ہے. ساتھ پہلے بھی مئی میں جو ہوا پوری دنیا نے دیکھا, اور اب بھی آنا چاہتے ہیں تو بسم اللہ, برطانیہ میں بیٹھ کے پلان بنا کے پاکستان کے فیلڈ مارشل کو مارا جائے, اور اس پہ پاکستانی حکومت ایکشن میں آ چکی ہے, اور برطانیہ کے سفیر کو بلا کے ڈیمارش کیا گیا ہے, اس سے پوچھا گیا ہے کہ آپ کے ملک میں یہ کیا چل رہا ہے, اور اس پہ جواب دہی لی گئی ہے. اس کے علاوہ ایک خبر آئی ہے کہ پاکستان اپنے ایٹمی ہتھیار, اپنی ایٹمی ٹیکنالوجی ایران کے ساتھ شیئر کر رہا ہے. یہ ایک فون کال ہے, دستاویزات ہیں جو لیک ہوئی ہیں امریکی صدر اور رشین صدر کے درمیان. امریکی صدر ہیں اس ٹائم کے بش, اور رشین صدر پیوٹن ہیں, اور پیوٹن بش کو یہ بتا رہے ہیں کہ کیا آپ جانتے ہیں کہ پاکستان ایٹمی ٹیکنالوجی ایران کے ساتھ شیئر کر رہا ہے, اور ایران سے کچھ یورینیم ملی جو پاکستان سے حاصل کی ہوئی یورینیم ہے, جس پہ بش کہتے ہیں اچھا جی تو ایسا ہے, اور ہم نے مشرف کو ٹائٹ کیا ہوا ہے اور ہم اس سے بات کر رہے ہیں. یہ ایک پرانی ویڈیو کال ہے, ایک پرانی تفصیلات ہیں. اگر پاکستان ایران کی مدد کر رہا ہوتا تو ایران اب تک ایٹمی قوت بن چکا ہوتا. یہ ایک دو سپر پاورز کی آپس کی گفتگو ہے جو پاکستان کو ڈرانے اور دھمکانے کے لیے استعمال ہوئی بعد میں. اس کے علاوہ بیٹ سٹرائک پلان, اس پہ پہلے ہی بات کر چکے ہیں. یہ تھی اب تک کی تفصیلات. ویڈیو اچھی لگی تو لائک, شیئر اور سبسکرائب کیجیے. کمنٹ باکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا, اور کوئی خبر جو آپ جاننا چاہتے ہیں کہ میں اس پہ بات کروں, اس کی تفصیلات سے آپ کو آگاہ کروں, تو سوال میں لازمی پوچھا کریں. میں آپ کے سارے کمنٹس دیکھتا ہوں. اب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.